बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि प्रोटेक्टेड सार्फिन की जानिब से ओवर बिलिंग की बढ़ती शिकायत। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का प्रोटेक्टेड सार्फिन की शिकायत का नोटिस, ओवर बिलिंग करने वाले अफसरान और अमले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हुक्म। वफाकी वजीर दाखिला ने FIA के तमाम डायरेक्टर्स को अहकाम जारी कर दिए। 200 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन की परेशानी का अजाला करने की हिदायत। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA के तमाम डायरेक्टर्स को अहकाम जारी कर दिए हैं। वफाकी वजीर दाखिला ने कहा है कि 200 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन से होने वाली नाइंसाफी का इजाला किया जाए। प्रोटेक्टेड सार्फिन को जानबूझकर नॉन प्रोटेक्टेड कैटेगरी में शामिल करना मुजरिमाना फेल है। सार्फिन के साथ ऐसा फेल करने की कतन इजाजत नहीं दी जा सकती। वफाकी वजीर मोहसिन नकवी ने कहा है कि FIA सूरत हाल का जायजा ले और बिला इम्तियाज जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन ले। ओवर बिलिंग से प्रोटेक्टेड कैटेगरी तब्दील होने से सार्फिन पर करोड़ों का इजाफी बोझ पड़ा। प्रोटेक्टेड सार्फिन पहले ही मुश्किलात का शिकार हैं, ताहम ओवर बिलिंग से मुश्किलात मजीद बढ़ गई हैं। ओवर बिलिंग की शिकायत का इजाला किया जाए। लेस्को में सार्फिन के लिए 3 फेज के LT मीटर्स का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। शोबा मटीरियल मैनेजमेंट से 3 फेज के बाद LT मीटर्स भी आउटसोर्स। शोबा मटीरियल मैनेजमेंट की गफलत से बर वक्त मीटर्स की खरीदारी ना हो सकी। खरीदारी ना होने से सार्फिन को मार्केट से मीटर्स खरीदने की इजाज़त दे दी गई है। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के शोबा मटेरियल मैनेजमेंट की गफलत से बरवक्त मीटर्स की खरीदारी नहीं हो सकी, जिसकी वजह से सार्फिन को मार्केट से मीटर्स खरीदने की इजाजत दे दी गई है। कंपनी ने सार्फिन को मार्केट से मीटर्स खरीदारी करने के लिए NOC जारी करने का नोटिफिकेशन कर दिया है, जिसके मुताबिक बड़े कमर्शियल और सनती सार्फिन को AMR मीटर्स मार्केट से खरीदने की इजाजत दी गई है, जिसके बाद सोलर सिस्टम पर मुंतकिल होने वाले कनेक्शन पर AMRTO-U मीटर्स नस्ब होंगे। नोटिफिकेशन के मुताबिक स्टॉक पर काबू पाने के लिए NOC जारी करने की इजाजत दी गई। मजदूर किसान पार्टी बिजली बिलों में भारी भरकम इजाफे के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन ने अवामी एहतजाज के बावजूद बिजली की कीमत में मुसलसल इजाफे को हुकूमत की बेहिसी करार दिया। कहते हैं कि मुफ्त बिजली का वादा करके इक्तदार में आने वाले वादा पूरा करें। मजदूर किसान पार्टी के लेबर सेक्रेटरी कॉमरेड इरफान अली की क़यादत में दुबई टाउन चौक रायवन रोड पर बिजली की कीमत में हालिया इजाफे के खिलाफ एहतजाज किया गया। पार्टी ओहदेदार, कारकुनान और दिहाड़ीदार मजदूर तबका मुजाहरे में शरीक हुआ। मुजाहिरीन ने हुकूमत की अवाम दोस्त पॉलिसियों के बायस बिजली की मुसलसल बढ़ती हुई कीमत के खिलाफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि अवामी एहतजाज के बावजूद बिजली की कीमत में मुसलसल इजाफा हुकूमती बेहिसी है। हुकूमत मौजूदा हालात में आम आदमी को दरपेश मसाइल से बिल्कुल बेखबर है। लोग बिजली के बिल अदा करने के बाद फाके काट रहे हैं। 5 रुपए कम करके अब 10 रुपए बढ़ा दिए हैं। हम जो कमाते हैं वो घर जाके बिजली का बिल दे देते हैं और खाना कहाँ से हमने। बिजली को ऐसे बढ़ा रहे हैं जैसे गरीब के लिए रोटी बढ़ा रहे हो। रोटी तो उन्होंने सस्ती की है, वो भी किसानों का खून चूस के सस्ती की है, और अब ये बिजली में कसर पूरी कर रहे हैं। बिजली की कीमत में इजाफे के खिलाफ एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन का कहना था कि आम आदमी को मुफ्त बिजली फराहम करने का वादा करके इक्तदार में आने वाले वादा पूरा करें। मुजाहिरीन ने IPPs को फौरी तौर पर नेशनलाइज करने, मराहत याफ्ता तबके को मुफ्त बिजली की सहूलत खत्म करने का मुतालबा किया। हम ये समझते हैं कि फिल फॉर IPPs को नेशनलाइज किया जाए, जैसे 93 से पहले था, और हुकूमत मजदूरों को, किसानों को, आवाम को सस्ती बिजली दे। गरीब तबका जेड़ा किराए दे बेचारे किधर जान, उन्हें किराया पूरा करना, बत्ती का बिल पूरा करना, अपना खाना पूरा करना, की करने के। बिजली के भारी भरकम बिल शहरियों को ज़हनी अमराज में मुब्तला कर रहे हैं। हुकूमत आवाम को बिजली की कीमत में रिलीफ देने के लिए संजीदा इकदामात उठाए। कैमरामैन रिजवान अली के हमरा रोमेल इलियास, सिटी 42। गुलनार कॉलोनी रायवन रोड के मकीन लेस्को सब डिवीजन अली रजा आबाद इंतजामिया के खिलाफ सरापा एहतजाज। लेस्को इंतजामिया की गफलत से इलाका मकीनों को बिजली की बेहंगम तारों के बायस मुश्किलात का सामना। इलाका मकीनों ने लेस्को अमले के खिलाफ नारेबाजी की। गुलनार कॉलोनी दुबई टाउन रायवन रोड के मकीनों ने लेस्को सब डिवीजन अली रजा आबाद अमले और अफसरान के खिलाफ नारेबाजी की। देख सकते हैं ये सामने आपके तारें जो गुजर रही हैं, ये कई दफ़ा पोल टूटे हैं। उसके बाद ये हमने सब ने अपनी मदद आपके तहत ये पोल लगाए हैं ताकि हमारे बच्चे जो है घर से नज़र आ रहे हैं, आपको दरवाज़ों के बिल्कुल ऊपर तारें गुजर रही हैं, जिसकी वजह से ये हमें रोज़ का खदशा लगा रहता है कि ये तारें किसी वक्त भी ये नीचे गिर सकती हैं। जिस वक्त ये मौसम ख़राब होता है, आंधी वगैरह का मौसम बनता है, तो उस वक्त ये तकरीबन इनका जोड़ सारे नंगे हुए हैं, 90% जोड़ नंगे हैं, जिसकी वजह से इधर बिजली का मसला बना रहता है, खर्चा रहता है कि ये पोल किसी वक्त भी गिर सकते हैं। बराए मेहरबानी हमने कई दफ़ा जाके वापडा दफ्तर ये कहा गया, तो उन्होंने हमारी कोई इस पे
غور و فکر نہیں۔ محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے ملازمین نوکریوں سے برطرفی پر سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے بغیر کسی وجہ کے 1000 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں نوکریوں پر بحال کر کے مستقل نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیں گے۔ محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے پنجاب بھر کے ملازمین سرکاری نوکریوں سے فارغ کیے جانے کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین نے لاہور پریس کلب کے باہر ہاتھوں میں بینرز تھامے انتظامیہ اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت نے نوٹس دیے بغیر ملازمت سے برطرف کر دیا۔ یہ 1000 لوگوں کا نہیں بلکہ 1000 خاندانوں کا مسئلہ ہے۔ لوگ اس وقت پورے پنجاب کے ہمارے 1000 کے قریب ہیں اور ان کو اچانک بغیر کوئی ٹھوس وجہ بتائے 1 جولائی سے نوکریوں سے نکال دیا گیا ہے۔ جو حکومت پاکستان کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ جی نیشنل پروگرام فار امپرومنٹ آف واٹر کورسز فیز 2 جس کے ہم ملازم ہیں، اس پروجیکٹ کو بند کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ محکمے کے پاس کام بھی موجود ہے، پانی کی بچت کے منصوبوں پر ہم کام کر رہے ہیں۔ اس کی افادیت سے پاکستان ہی نہیں پوری دنیا میں انکار نہیں کیا جا سکتا کہ پانی کی بچت کا کام کیسا اور ہمیشہ جاری رہنے والا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے بغیر کسی وجہ کے 1000 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ 20 سال سے ادارے سے منسلک تھے، اب عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے ہم کہیں اور نوکری بھی نہیں کر سکتے۔ ہمارا یہ مطالبہ اپیل ہے گورنمنٹ پنجاب سے کہ یہ ہمیں بحال کرے، کیونکہ یہ ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے۔ ہم 2004 سے ہمیں اب 20 سال ہو چکے ہیں اس محکمے کے اندر۔ ہم نے اپنی زندگیاں سب بندے یہ دیکھیں جتنے ہیں یہ ان کے سفید بال ہو چکے ہیں، اب یہ آگے بھی کہیں نہیں جا سکتے، تو اس کے لیے پھر ہمیں مجبوراً احتجاج جو ہے وہ روڈ کے اوپر آنا پڑے گا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ نیشنل پروگرام فار امپرومنٹ آف واٹر کورسز کے ملازمین کو فی الفور بحال کر کے مستقل کیا جائے۔ اگر ہمیں بحال نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار مزید وسیع کر دیں گے۔ کیمرہ مین ثاقب بٹ کے ساتھ سمرہ فاطمہ، سٹی 42 لاہور۔ پیر نصیر ابراہیم کالونی انتظامیہ کی غفلت کی بھینٹ چڑھ گئی۔ سیوریج کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل، معمولات زندگی مفلوج ہو گئے۔ علاقہ مکینوں کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج اور شدید نعرے بازی کی گئی۔ پیر نصیر ابراہیم کالونی پسماندہ جگہ کا منظر پیش کرنے لگی۔ واسا انتظامیہ کی نااہلی غفلت سے سیوریج کا پانی علاقہ مکینوں کے گھروں میں داخل ہو گیا۔ علاقہ مکین واسا انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، تباہ حال سیوریج نظام اور بدبو و تعفن نے علاقہ مکینوں کا جینا محال کر دیا۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ گھروں میں سیوریج کا پانی داخل ہونے سے اپنے گھر چھوڑ کر کرایوں پر رہنے پر مجبور ہیں۔ سیوریج پانی سے قیمتی گھریلو سامان کو نقصان پہنچا۔ یہاں سے جانے کے لیے مجبور ہیں کہ اور ہم کرایہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ چلو ہم کہیں کرایہ پہ جا کے رہ سکیں، لیکن کرایہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے، تو اس لیے اس علاقے کا سروے کر کے ہم اپنے مکانوں کو چھوڑ کے اگر کہیں اور جائیں گے تو پھر تو ہمارا کیا اللہ ہی وارث ہے۔ بہت پانی آ رہا ہے تو کوئی پانی کا انتظام نہیں ہو رہا، غریب عوام کرایہ تے جان تو مجبور ہو گئے ہیں۔ اس پانی کا کوئی حل نہیں ہو رہا، کوئی مرمن ناز کوئی سادہ پانی کا حل نکالیں۔ کالونی کے باہر جمع سیوریج پانی گھروں میں داخل ہوتا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ خستہ حال سیوریج نظام کے باعث کئی علاقہ مکین حادثات کا شکار ہو چکے ہیں۔ واسا کو کمپلین کی، انہوں نے کہا یہ ہمارا یعنی کہ علاقہ نہیں ہے، نہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، آپ غازی آباد جائیں، وہاں پہ دفتر ہے، وہاں سے جا کے اپیل کریں۔ یہ جو سیوریج کا پانی باہر ادھر سے آ رہا ہے نا طیب ٹاؤن سے، یہ ان کی وجوہات سے ہم بند لگانے گئے ہیں، ہمارا دونوں بھائیوں کا پیر سلپ ہوا ہے اور اس کی وجوہات سے ہماری بازو فریکچر ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ گندگی بہت زیادہ۔ علاقہ مکینوں کا مزید کہنا تھا کہ مہنگائی کے باعث نقل مکانی کرنا بھی عذاب سے کم نہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز مسائل کا نوٹس لیں۔ بستی سیدن شاہ میں سٹی ڈسٹرکٹ بوائز ہائی اسکول کی تعمیر فنڈز کی عدم دستیابی سے کھٹائی میں پڑ گئی۔ ونڈسر پارک، اچھرا، مصطفیٰ آباد، گلبرگ 3 اور کینچی امر صدو وحید پارک کے واٹر فلٹریشن پلانٹ ناکارہ ہو گئے۔ شہر میں بس سٹاپس کا فقدان، شہری کھلے آسمان تلے بسوں کا انتظار کرنے پر مجبور۔ اپر مال کے علاقہ بستی سیدن شاہ میں واقع سٹی ڈسٹرکٹ بوائز ہائی اسکول گزشتہ کئی سال سے زیر تعمیر ہے۔ فنڈز کی عدم دستیابی اور متعلقہ افسران کی غفلت کی وجہ سے تاحال تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ اہل علاقہ نے مطالبہ کیا کہ موجودہ بجٹ میں اسکول کی بحالی اور تعمیر کے لیے فنڈز فراہم کیے جائیں۔ ونڈسر پارک اچھرا میں نصب 2 واٹر فلٹریشن پلانٹس عرصہ دراز سے غیر فعال۔ فلٹریشن پلانٹس کو کائی لگ گئی، نلکے بھی زب و حالی کا شکار ہیں۔ 2 سال سے فلٹریشن پلانٹس خراب ہونے سے علاقہ مکین صاف پانی کو ترس گئے۔
मकीनों ने इंतजामिया से वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की जल्द बहाली का मुतालबा कर दिया। मुस्तफाबाद गुलबर्ग 3 का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट इंतजामिया की अदम तोजीही का शिकार हो गया। इलाका मकीनों को साफ पानी की किल्लत का सामना है। प्लांट कचरा कुंडी का मंजर पेश करने लगा। रिहायशियों ने आला हुकाम से मसले के हल की दरखास्त कर दी। कैंची अमरसदू वहीद पार्क का फिल्ट्रेशन प्लांट भी नाकारा हो गया। इलाका मकीनों ने पानी की खाली बोतलें उठाए एहतजाज किया। मुतल्लिका महकमों के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। इलाका मकीनों का कहना था पानी के हुसूल के लिए दूर दराज इलाकों में जाना पड़ता है। वासा इंतजामिया शिकायत के बावजूद मसले के हल पर कान नहीं धरती। लाहौर में बस स्टॉप्स का शदीद फुकदान है। अहम शहरों पर बस स्टॉप सिरे से मौजूद ही नहीं। बस स्टॉप्स न होने के बाद शहरी खुले आसमान तले बसों का इंतजार करने पर मजबूर। शहर की मॉडल शाहरा, मॉल रोड समेत फेरोजपुर रोड के पेशतर पॉइंट्स पर बस स्टॉप्स तामीर न किए जा सके। के चेयरमैन काबीना कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर ख्वाजा सलमान रफीक की उलमाए कराम से मुलाकात। मुहर्रम उल हराम के लिए सिक्योरिटी इंतजामात और दीगर मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर सेहत और चेयरमैन काबीना कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर ख्वाजा सलमान रफीक से महकमा दाखिला में उलमाए कराम के वफ़द ने मुलाकात की। सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफीक और वफ़द के दरमियान मुहर्रम उल हराम के लिए तरतीब दिए गए सिक्योरिटी इंतजामात और दीगर मसाइल के हल पर तबादला ख्याल हुआ। सूबाई वज़ीर खुराक बिलाल यासीन आटे की कीमतों का जायज़ा लेने फील्ड में निकल आए। बिलाल यासीन के गुंजान आबाद और पोश इलाकों के मुसलसल 3 घंटे तक दौरे। मजंग रोड, शादमान, वहदत कॉलोनी मार्केट में आटा की कीमतों की चेकिंग की। वहदत रोड, अल्लामा इकबाल टाउन, यतीम खाना, मुल्तान रोड, ठोकर नियाज़ बे, गुलबर्ग, गार्डन टाउन, मक्का कॉलोनी, वाल्टन रोड, आरे बाजार और मुल्हिका इलाकों के मार्केट्स में आटा कीमतों को चेक किया। आटा निर्खों को आवेजा न करने पर 2 सुपर स्टोर्स को जुर्माने आयद कर दिए गए। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से सर माइकल बार्बर की सरबराही में वफ्द की मुलाकात। पंजाब हुकूमत और आलमी शोहरत याफ्ता माहिर सर माइकल बार्बर के दरमियान मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने सर माइकल बार्बर के माजी के ताउन और तालीम समेत दीगर शोबों में तकनीकी मुआवनत पर शुक्रिया अदा किया। सीनियर वजीर पंजाब ने वफ्द को वज़ीर आला मरियम नवाज की तालीम, नौजवानों की हुनरमंदी, माहौलियात समेत गवर्नेंस के निज़ाम में बुनियादी सहूलियात के एजेंडे पर ब्रीफ किया। रुकन कौमी असम्बली राना मुबशर इकबाल की खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। साइलिन ने मसाइल के अंबार लगा दिए, हल की यकीन दहानी करवाई गई। रुकन कौमी असम्बली राना मुबशर इकबाल ने पब्लिक ऑफिस एन 124 के आबान अमीन में अवामी मसाइल के हल के लिए खुली कचहरी लगाई। दीगर रहनुमा हमीद खान, यूनस अदील, नसरुल्लाह शरीफ और बिलाल मसूद समेत दीगर शरीक हुए। अहले इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मसाइल के अंबार भी लगा दिए। तहरीक इंसाफ लाहौर की तंजीम साजी जारी। सीनियर क़यादत ने तंजीम साजी 1 हफ्ते में मुकम्मल करने की हदायत की। तहरीक इंसाफ लाहौर की तंजीम साजी जारी है। तंजीम साजी के हवाले से जनरल सेक्रेटरी PTI लाहौर हाफिज ईशान रशीद की ज़ेर सदारत गड़ी शाहों में इजलास हुआ। हाफिज ईशान रशीद का कहना था कि PTI लाहौर ने तंजीम साजी का काम 80% मुकम्मल कर लिया गया। आइंदा हफ्ते तक तंजीम साजी मुकम्मल करके लिस्टें तैयार कर लेंगे। बच्चों का कदीमी रवायती मातमी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह हुसैनिया हॉल मोहल्ला शिया कश्मीरिया मोची गेट से बरामद हुआ। अपने रवायती रास्तों से होता हुआ चौक नवाब साहब से वापस इमाम बारगाह हुसैनिया हाल इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस इमाम बारगाह ख्वाजा हबीब अली वाइन, मस्जिद नवाब साहब, इमाम बारगाह बाबल हवाइज, बाबे हसन, इमाम बारगाह बाकर अली भट्ट और मरकजी इमाम बारगाह निसार हवेली पहुंचा। ये इस तरह इसकी रवायत जो है वो आपको मिलेगी कि जब लाउड स्पीकर वगैरह का कोई इतना आम इस्तेमाल नहीं था, तो तब जब कभी मुहर्रम का चांद होता था तो ये मोची दरवाज़ा मल्ला शिया कश्मीरिया की रीत थी कि बच्चे जो छोटे थे वो गलियों में निकल के लब्बैक या हुसैन की सदा लगा के लोगों को बताते थे कि जी मुहर्रम का चांद नज़र आ गया और नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत को याद मनाते थे। जब से ये मुहर्रम का चांद निकलता है हम एक सारे मोची के बच्चे या हुसैन करते करते गलियों में आते हैं और जब से हम छोटे हैं हम इसमें 2 साल से शिरकत कर रहे हैं। जब से मुहर्रम का चांद निकलता है तब मातम में आते हैं। जब से हम लोग पैदा हैं तब से आ रहे हैं और हम लोग यहाँ पर इस जगह का नाम हुसैनिया है और यहाँ पर आके हम लोग रुकते हैं क्योंकि यहाँ पर मातम होता है। जुलूस के रवायती रास्तों में मातम और या हुसैन की सदाएं बुलंद, तबरकात की तकसीम का सिलसिला भी जारी रहा। जुलूस 2 मुहर्रमुल हराम तक जारी रहेगा, जिसमें नन्हे अज़ादार शरीक होंगे। ख्वाजा मैसम अवास, ख्वाजा बशारत हुसैन करबलाई और हाशिम रजा ने जुलूस का इत्तमाम किया।
محلہ کشمیریہ موچی گیٹ کے یہ بچے یا حسین کی صدائیں لگا کر محرم الحرام کی آمد کا پیغام دے رہے ہیں۔ کیمرامین ملک جاوید کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42۔ سابق صدر جیل روڈ کار ڈیلر ایسوسی ایشن محمد انور بھٹی کی رسم کل، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے شرکت کی۔ سابق صدر جیل روڈ کار ڈیلر ایسوسی ایشن محمد انور بھٹی کی رسم کل محمد انور بھٹی کی رہائش گاہ ماڈل ٹاؤن کے بلاک میں ہوئی۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی، وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، MNA اون چودھری، صدر سپریم کورٹ بار شہزاد شوکت نے شرکت کی۔ محمد فاروق انور بھٹی، محمد عثمان انور بھٹی، ممبر قومی اسمبلی موسیٰ گیلانی شریک ہوئے۔ سابق صدر سپریم کورٹ بار احسن بون، افضل محمود، میاں ثاقب، میاں کاشف، اسد منیر، مصطفیٰ مظہر اور دیگر بھی موجود تھے۔ وابڈا ریٹائرڈ آفیسر اینڈ امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی مریدکے کے متاثرین کا مشاورتی اجلاس ہوا۔ متاثرین نے وزیر اعظم سے نوٹس لے کر پلاٹوں کا قبضہ دلانے کی اپیل کر دی۔ وابڈا ریٹائرڈ آفیسر اینڈ امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی مریدکے کے متاثرین کی جانب سے مشاورتی اجلاس، مسلم لیگ نون کے رہنما چودھری نثار گجر نے اجلاس کی صدارت کی۔ متاثرین نے کہا کہ 35 سال قبل شروع ہونے والی ہاؤسنگ سوسائٹی میں لیے گئے پلاٹوں کا تاحال قبضہ نہیں ملا ہے۔ زمین.com کے زیر اہتمام 2 شاندار پروجیکٹس کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سرمایہ کاروں کی بڑی تعداد صارفین کی رہنمائی کے لیے موجود تھی۔ زمین.com کے زیر اہتمام PC ہوٹل میں پراپرٹی سیلز تقریب سجائی گئی۔ زمین.com کی جانب سے 2 شاندار پروجیکٹس کی لانچنگ کی گئی۔ سینئر ڈائریکٹر سیلز چودھری لائق افتخار، ڈائریکٹر سیلز عثمان طلعت علی ریحان، باسل حفیظ نے شرکت کی۔ نئے پروجیکٹس کے حوالے سے آگاہ کیا۔ They have a lot of projects in Pakistan, internationally ان کے دبئی میں بھی پروجیکٹس ہیں۔ ابھی یہ جو 101 گروپ کا ڈسٹرکٹ تھا، ڈسٹرکٹ دیٹ از آن ون آف دا بیسٹ روڈ، یہ نہر والی سڑک ہے جو کہ میاں نواز شریف کے گھر سامنے سے گزر رہی ہے۔ یہاں پہ ہم لوگ گھر لے کے آئے جس کے اندر 5 مرلے کے گھر ہیں، جس کے اندر G+2 کی بلڈنگز بھی ہیں، اور وٹ وی فیل کہ اس طرح کی لوکیشن میں جس پرائس میں ہم لوگ یہ یونٹس لے کے آئے ہیں، اس پرائس میں انشاءاللہ ابھی مارکیٹ میں آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ سینئر ڈائریکٹر سیل چودھری لائق افتخار کا کہنا تھا کہ زمین.com نے اپنے حلقے میں ایک ممتاز مقام بنانے اور اسے برقرار رکھنے کے لیے سرتوڑ محنت کی ہے۔ بیکن ہاؤس گروپ قاسم قصوری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور تقریب کو 4 چاند لگائے۔ This is probably the top hotel in Hunza right now. یہ ایک آپریشنل ہوٹل ہے جس کے اندر ایک بلاک آلریڈی فلی فنکشنل ہے اور اس کے اندر ایک دوسرا بلاک ہے جو کہ سپٹمبر کے اندر لانچ ہو رہا ہے۔ We are also working with a leading wellness resort in Thailand because ہمارا ویژن یہ ہے کہ ہم ادھر ویلنس فیسلٹیز آفر کرنا چاہ رہی ہیں which will be first of their kind in Pakistan. سرمایہ کاروں کی بڑی تعداد صارفین کی رہنمائی کے لیے تقریب میں موجود رہی۔ ملٹیپل پروجیکٹس ہیں، بڑا ڈائیورسفائڈ پورٹ فولیو ہے جو ہمارے پاس موجود ہے۔ ہمارا یہ پراپرٹی ایونٹ کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو پراپرلی گائیڈ کر پائیں۔ کچھ ایسی اسپیشل پروموشنز ہوتی ہیں، رینٹلز کی ہوں، ڈسکاؤنٹس کی ہوں، جو پروموشنز ایونٹ اسپیسیفک ہوتی ہیں۔ ایمبینس ریزورٹ ہنزا اور ہومز بائی ڈسٹرکٹ 1 کی گرینڈ لانچنگ کی گئی۔ 40 سے زائد تعمیراتی منصوبوں سے متعلق رہنمائی دی گئی۔ تقریب کا مقصد پراپرٹی کی خرید و فروخت کے لیے ایک ہی چھت کے نیچے معلومات فراہم کرنا تھا۔ شہریوں نے پیش کردہ منصوبوں کو خوب سراہا اور نئے پروجیکٹس کا خیر مقدم کیا۔ کیمرامین عمر سلیم کے ہمراہ فاطمہ خان، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔